गुमराह एपिसोड 267। शाम से ही मतला अबर आलूद था। गहरे स्याह बादलों के काफले एक दूसरे के ताक़ुब में दौड़ते हुए दिखाई दे रहे थे, जिनकी वजह से आसमान बिल्कुल छुप गया था। मगर रोशनी के उस शहर कराची की सड़कें और गलियां पूरी तरह रोशन थी। रात के ठीक 11 बजे 5 लंबी लंबी कारें फिरोज की कोठी से निकलकर तेजी से मंगोपीर की तरफ दौड़ने लगी। हर कार में 5 आदमी सवार थे और वो सब के सब राइफलों, रिवॉल्वरों, स्टैंड गनों और दस्ती बमों से मुसल्लह थे। मैं, फिरोज, शराफत अली, खान और गुलजमान के हमरा सबसे आगे वाली कार में था। आहिस्ता आहिस्ता कारों के दरमियान फासला बढ़ना शुरू हो गया। जल्दी हर कार दूसरी कार से इतने फासले पर चलने लगी कि अब उन्हें देखकर कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि उनका एक दूसरे से कोई ताल्लुक है, और वो पांचों आगे पीछे एक ही मंजिल की तरफ रवा दवा हैं। तकरीबन आधे घंटे बाद हम साइड के इलाके से मिलों और फैक्ट्रियों के 2 रोया कतारों को पीछे छोड़कर छोटी बड़ी पहाड़ियों और टीलों के दरमियान पहुंच गए। उस रोशन इलाके से निकलते ही हमने अपनी कार की हेडलाइट समेत तमाम रोशनियां बुझा ली। यहाँ रात पूरी तरह अपना दामन फैलाए खड़ी थी। हर सू घोर अंधेरा छाया हुआ था। थोड़े फासले की चीजें भी आंखें फाड़ फाड़ कर देखने के बावजूद साफ दिखाई नहीं देती थीं। जल्दी हम उस पहाड़ी के नजदीक पहुंच गए जिसकी निस्फ बुलंदी पर बाबा का आस्थाना था। यहाँ पहुंचकर प्रोग्राम के मुताबिक तमाम कारें सड़क से उतारकर इधर उधर मुख्तलिफ टीलों और झाड़ियों की ओट में खड़ी कर दी गई और उनमें सवार लोग 5-5 की टोलियों में अतराफ में फैलकर आस्थाने की तरफ बढ़ने लगे। फिरोज, खान और गुलजमान तीनों मुझसे जुदा होकर चलने लगे थे। मैं और शराफत अली साथ साथ थे। मंसूबा ये था हमारा कि दूसरे तमाम लोग आस्थाने वाली पहाड़ी के गिर्द 3 अतराफ से घेरा डालकर उस वक्त तक वहीं रुके रहेंगे जब तक उन्हें आगे बढ़ने का इशारा ना मिले। मैं और शराफत अली सामने सीधे रास्ते से जाएंगे और हमारे अंदर जाने के बाद हमारे पीछे आने वाले फिरोज, खान और गुलजमान अंदर दाखिल होने वाले रास्ते के दाएं बाएं छुपकर उसकी निगरानी करेंगे, ताकि अगर अंदर जाने के बाद हमें कोई मुश्किल पेश आए तो हम उन्हें अपनी मदद के लिए बुला सकें। इसकी उम्मीद कमी थी कि हमें अंदर किसी मुश्किल सूरत हाल से 2-4 होना पड़े। ज्यादा इम्कान यही था कि हमें बाहर ही रोकने की कोशिश की जाएगी। आस्थाने की हिफाजत पर मामूर लोग सामने ही हो सकते थे। पहाड़ी के बकिया 3 तरफ तो उन्होंने ऐसा इंतजाम कर रखा था कि उधर से कोई खतरा ही नहीं रहा था इन्हें। जैसे ही हम ऊपर चढ़कर गार के दहाने नुमा दरवाजे की तरफ मुड़े, अचानक हम दोनों रोशनी में नहा गए। उस अचानक होने वाली रोशनी ने मेरी आंखें चंधिया दी थी। चंद लम्हे तो मुझे कुछ दिखाई ना दिया। मैंने अपनी आंखों को एक हाथ की हथेली की ओट में लेकर रोशनी के मकसद की तरफ देखा। वो रोशनी किसी ताकतवर टॉर्च से खारिज हो रही थी। कोई टॉर्च रोशन करके हमारा जायजा ले रहा था। मैंने उसे मुखातिब करके कहा, कौन है भाई, ये टॉर्च बुझा दो, तुमने तो बिल्कुल अंधा करके रख दिया है हमें। दूसरे ही लम्हे टॉर्च बुझ गई और किसी ने मेरा नाम लेकर कहा, अरे गुलाम जिलानी, तुम इस वक्त क्यों आए हो यहाँ? तुम कौन हो भाई, जरा अपनी शक्ल तो दिखाओ मुझे, ताकि मैं ये जान सकूं कि तुम्हें मुझसे सवाल करने का हक भी है या नहीं। जरूर, तुम मेरी शक्ल जरूर देखो, लेकिन ये बात जहन नशीन कर लो कि ये सवाल करने का हक मुझे हर उस शख्स से है जो बेवक्त और बगैर इत्तला के यहाँ आता है, चाहे वो कितने ही बड़े मर्तबे वाला क्यों ना हो। उसने ये कहते हुए हाथ बढ़ाकर अपने करीबी दीवार में लगा कोई स्विच ऑन किया था। फौरन ही गार के दहाने की छत में लगा एक हल्की रोशनी का बल्ब रोशन हो गया। उसकी रोशनी इतनी थी कि हम लोग एक दूसरे को बखूबी देख सकते थे। वो एक दराज कामत, कसे हुए जिस्म का खासा तंदुरुस्त और तवाना शख्स था। उसके हाथ में पिस्तौल दबा हुआ था जिस पर साइलेंसर भी चढ़ा रखा था उसने। गालिबन वो लोग इसे पसंद नहीं करते थे कि आस्थाने पर होने वाली किसी भी गड़बड़ की दूसरों को खबर हो सके। अवाम में उस आस्थाने की शोहरत बहुत अच्छी थी। लोग उसे कामिल बुजुर्ग का आस्थाना जानकर वहां हाजिरी के लिए आते थे। वो अकेला ही था। आस पास कोई दूसरा शख्स नजर नहीं आ रहा था मुझे। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाते हुए कहा, इसका मतलब तो ये हुआ कि तुम्हें बाबा साहब ने बड़े इख्तियारात दे रखे हैं, किसी को खातिर में ही नहीं लाते हो तुम। इस वीराने में तो इसके बगैर रहा भी नहीं जा सकता ना जी। दुश्मन का किसको पता होता है कब किस रूप में यहाँ आंख उसे वो। और ये शराफत अली को अपने साथ क्यों लाए हो तुम इधर? मुझे बाबा साहब से कुछ बहुत जरूरी बातें करना है इस वक्त, इसीलिए आया हूँ मैं यहाँ। ये मुझे नहीं पता था कि बाबा साहब के पास आने से पहले इत्तला देना जरूरी है अपने आने की। और शराफत के साथ आने पर क्या एतराज है तुम्हें? ये तो तुम्हें बाबा साहब ही बता सकेंगे। ठहरो तुम इधर ही, मैं उन्हें खबर करता हूँ तुम्हारे आने की। ये कहकर वो अंदर जाने को बढ़ा। मैंने तेजी से उसकी तरफ कदम बढ़ाते हुए कहा, ठहरो भाई, बात सुनो मेरी, तुम कहोगे क्या बाबा साहब से? वो आगे बढ़ते बढ़ते रुककर मेरी तरफ मुड़ के बोला, क्या कोई खास पैगाम देना चाहते हो तुम? हाँ यार, इधर आओ, मैं बताता हूँ तुम्हें कि क्या कहना है उनसे। मैं उसके बिल्कुल करीब पहुंचकर रुक गया। वो समझा कि मैं वाकई उससे कोई अहम बात करना चाहता हूँ, लिहाजा वो पूरी तरह मेरी तरफ मुतवज्जो होकर मुझे सवालिया नजरों से देखने लगा। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे इस तरह अपनी तरफ झुकाया जैसे मैं उससे कोई राज की बात कहने जा रहा हूँ। चनाचे वो सादतमंदी से मेरे और करीब हो गया।
میرا ہاتھ جو اس کے کندھے پر دھرا تھا سرک کر گردن پر آ گیا اور پلک جھپکتے میں اس کی رگے احساس میرے انگوٹھے کے نیچے آ کر مسل گئی۔ اگلے ہی لمحے وہ کسی تناور کٹے ہوئے درخت کی طرح مجھ پر گرنے لگا۔ میں نے اسے اپنے بازوؤں میں سنبھال کر آرام سے نیچے لٹا دیا۔ شرافت لپک کر میرے پاس پہنچا اور حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر اسے تکتے ہوئے بولا، یہ اسے ایک دم کیا ہو گیا ہے بھائی؟ یہ تو بالکل بے جان لگ رہا ہے مجھے۔ میں نے گرنے والے کے ہاتھ سے بے آواز ریوالور لے کر سرگوشی کے انداز میں شرافت علی سے کہا، اونچی آواز میں بات مت کرو یار، اور فیروز وغیرہ کو سگنل دے دو ادھر آنے کا۔ میں اندر جا رہا ہوں، تم ان میں سے کسی ایک آدمی کو یہاں چھوڑ دینا، وہ اس بے ہوش پڑے ہوئے شخص کی نگرانی بھی کرے گا اور یہ بھی خیال رکھے گا کہ اندر ہماری کارروائی کے دوران کوئی باہر سے اندر نہ آ سکے۔ اس کے بعد تم پہاڑی کے اطراف میں پھیلے ہوئے اپنے تمام آدمیوں کو سگنل دے دو گے۔ مجھے امید ہے جب تک وہ پہاڑی کے خطرناک مقام تک پہنچیں گے میں اندر کا کام نمٹا چکا ہوں گا۔ اسے ہدایت دینے کے بعد میں نے بے ہوش آدمی کی ٹارچ بھی اٹھا لی اور اندر داخل ہو گیا۔ پہلے وسیع ہال میں پاؤں دھرتے میری نظر ایک شخص پر پڑی جو بائیں طرف کی دیوار کے ساتھ رکھے ہوئے ایک بڑے سے ٹیلی ویژن کے سامنے کرسی پر بیٹھا اس کی اسکرین کو بغور دیکھ رہا تھا۔ ٹیلی ویژن کی اسکرین پر رات کی سیاہی میں کسی پہاڑی کا دھندلا دھندلا سا عکس دکھائی دے رہا تھا اور پہاڑی کے دامن میں کچھ متحرک سائے نظر آ رہے تھے۔ اس منظر کو دیکھنے کے بعد مجھے یہ جاننے میں دیر نہ لگی کہ رات کے وقت آستانے کی حفاظت کے لیے کیا انتظام کر رکھا ہے ان لوگوں نے۔ اس روز جب لزی کے ساتھ میں یہاں آیا تھا تو اس جگہ نہ ٹیلی ویژن تھا اور نہ ہی کوئی ایسا شخص نظر آیا تھا مجھے جسے ہوش مند کہا جا سکے۔ اس وقت تو یہاں بہت سے ملنگ ٹائپ کے لوگ ادھر ادھر بیٹھے نشاور اشیاء کے دم لگا رہے تھے یا نشے میں ڈوبے اوندھے منہ پڑے ہوئے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا کہ پہاڑی کی نگرانی کا انتظام ابھی حال ہی میں کیا گیا تھا۔ یقیناً یہ سب کچھ پہلے سے موجود تھا یہاں، اور دن کے وقت کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی بے شمار لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری رہتا ہے، چنانچہ اس وقت کوئی خطرہ نہیں ہوتا، لہٰذا وہ اسے دن میں کسی نہ کسی طرح آنے جانے والوں کی نظروں سے چھپا دیتے ہیں۔ اسے پوشیدہ رکھنے کے لیے وہ کون سا طریقہ استعمال کرتے ہیں یہ کسی وقت دن میں آ کر یہاں کا جائزہ لینے پر ہی معلوم کیا جا سکتا تھا۔ اس وقت ٹی وی کے سامنے بیٹھے شخص کی پوری توجہ اسکرین کی طرف تھی، لہٰذا اسے وہاں میری موجودگی کا احساس تک نہ ہو سکا۔ اسکرین پر چونکہ پہاڑی کے دامن میں کچھ سائے حرکت کرتے دکھائی دے رہے تھے، چنانچہ وہ پورے انہماک کے ساتھ ان کی حرکات و سکنات کا جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ میں دبے پاؤں چلتے ہوئے اس کے بالکل پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا۔ وہ ہنوز اسکرین کی طرف متوجہ تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ٹی وی کی نوب گھمانا شروع کر دی۔ اسکرین پر نظر آنے والی پہاڑی آہستہ آہستہ گھومتی ہوئی دکھائی دینے لگی۔ دھیرے دھیرے پہاڑی کے دوسرے حصے اسکرین پر نمودار ہوتے جا رہے تھے۔ ہر طرف منظر ایک ہی جیسا تھا، وہی تاریکی، اور اس تاریکی میں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر پہاڑی کے دامن میں حرکت کرتے ہوئے سائے جو آہستہ آہستہ پہاڑی پر چڑھ رہے تھے۔ پھر اچانک ہلکی ہلکی روشنی کے جھماکے ہوئے اور اس کے ساتھ ہی سائے تیزی سے اوپر چڑھتے دکھائی دینے لگے۔ ٹی وی کے سامنے بیٹھے شخص نے تیزی سے نوب گھمانا شروع کی اور جب آستانے میں داخل ہونے والے دروازے کا منظر سامنے آیا تو اس نے ہاتھ ہٹا لیا۔ یہاں مدھم روشنی میں ایک شخص دونوں ہاتھوں میں ریوالور پکڑے کھڑا کسی ایسے چوکنا ہرن کی طرح ادھر ادھر دیکھ رہا تھا جس نے قریبی کہیں شکاری کی آہٹ سن لی ہو یا اس کی بو ہوا کے دوش پر اس کی ناک تک پہنچ گئی ہو۔ میں نے اسے فوراً پہچان لیا، وہ گلزمان تھا۔ اس کی وہاں موجودگی کا مطلب یہ تھا کہ فیروز وغیرہ بھی میری طرح اس ہال میں آ چکے تھے۔ میں نے کنکھیوں سے اس طرف دیکھا جدھر سے گزر کر میں یہاں پہنچا تھا۔ وہ تینوں ہی مجھ سے کچھ فاصلے پر موجود تھے، وہ بھی میری ہی طرح دبے قدموں یہاں تک آئے تھے۔ ان کے آنے کا مجھے احساس تک نہیں ہو سکا تھا۔ فیروز اور خان کے ہاتھوں میں اسٹین گنیں تھیں جنہیں ان دونوں نے اس شخص کی طرف تان رکھا تھا۔ میں نے فیروز کو ہاتھ کے اشارے سے سمجھایا کہ وہ اس شخص کو سنبھالے اور شرافت علی کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کر کے اس طرف مڑ گیا جدھر اس بہروپے یہودی سے میں لزی کے ساتھ ملا تھا۔ میں یہاں رک کر اور کسی جھگڑے میں الجھ کر اندر موجود آئزک کو ہوشیار نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ہمارا پروگرام اسے زندہ پکڑ کر اس سے پاکستان میں ان کے اعلی کاروں کے بارے میں معلومات اگلوانے کا تھا۔ ارادہ یہ تھا میرا کہ اچانک اس کے سامنے پہنچ کر اسے آستانے پر دشمنوں کے حملے کی خبر دے کر بوکھلا دوں گا اور پھر اسی گھبراہٹ کے عالم میں اسے اپنے ساتھ باہر نکال کر لے جاؤں گا جہاں فیروز وغیرہ اسے پکڑ کر باندھ لیں گے۔ لیکن جیسے ہی میں ادھر جانے کے لیے مڑا، آستانے کے اندر بیک وقت کئی مقامات پر زور زور سے گھنٹے بجنے لگے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، فیروز اور خان کی اسٹینڈ گنوں نے عین اسی لمحے شعلے اگلنا شروع کر دیے۔ میں مزید کچھ دیکھنے کے لیے وہاں رکنے کے بجائے آئزک والے حصے کی طرف دوڑ پڑا۔ شرافت علی میرے ساتھ تھا۔ آئزک کے ساتھ 3 آدمی اور بھی وہاں موجود تھے اور وہ تینوں ہی یورپی باشندے معلوم ہوتے تھے۔ وہ چاروں حیرت اور تجسس کے عالم میں ادھر ہی دیکھ رہے تھے جدھر سے میں اور شرافت علی اندر داخل ہوئے تھے۔ ہم دونوں کو ریوالور بدست یوں اندر گھستے دیکھ کر وہ چاروں نہایت تیزی کے ساتھ اپنی اپنی جگہ سے اٹھے تھے۔ آئزک اٹھتے ہی گرج کر بولا، کیا بات ہے؟ تم دونوں اس طرح آستانے میں کس نیت سے گھسے چلے آ رہے ہو؟ خبردار، اپنی جگہ سے قدم بھی آگے نہ بڑھانا۔ میں نے اس کی وارننگ کو نظر انداز کر کے اس کی طرف بڑھتے ہوئے بوکھلاہٹ کے انداز میں کہا، او جناب، آپ ہماری طرف سے کسی بدگمانی کا شکار نہ ہو، جلدی سے باہر نکلیں، یہاں رکنا خطرے سے خالی نہیں۔ اب
दुश्मन ने 3 तरफ से पहाड़ी पर यलगार की हुई है। हम आपको यहाँ से निकालने के लिए आए हैं। देर ना करें जी, ज्यादा वक्त नहीं है अब। लेकिन वो दुश्मन है कौन, और तुम्हें कैसे इल्म हुआ कि उसने पहाड़ी पर यलगार की हुई है? आइजक ने मशकूक लहजे में पूछा। वो जनाब, हम दोनों बस इत्तेफाक से आ गए थे इधर। इस वक्त बाहर मौजूद एक शख्स ने हमें अंदर आने से रोका। हमने आपका हवाला दिया तो वो हमें अंदर अपने दूसरे साथी के पास ले आया। वो उस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पर पहाड़ी का जायजा ले रहा था, जहां हर तरफ बेशुमार साए हरकत करते दिखाई दे रहे थे। हमें साथ लाने वाला सूरत हाल को सही तौर पर जानने के लिए बाहर दौड़ गया और हम दोनों आपको लेने के लिए इधर आ गए हैं। यहाँ आते हुए हमने घंटे बजने और गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी थी अपने पीछे। और तुम दोनों इस वक्त यहाँ क्यों आए थे? क्या काम था तुम्हें मुझसे? आइजक मुझ पर एतबार करने को आमादा नजर नहीं आ रहा था। मैं उससे कुछ कहने जा ही रहा था कि पीछे से फिरोज ने चिल्लाकर कहा, ये तुम्हारी बात नहीं मानेगा जिलानी, सामने से हट जाओ। हम इसे अभी समझा देते हैं कि तुम दोनों किस लिए आए थे यहाँ इस वक्त। वो दोनों भी बाहर वाले आदमी को शायद ठंडा करके हमारे पीछे ही चले आए थे। मैं और शराफत अली उन चारों के सामने इस तरह खड़े थे कि हमारे पीछे से उन्हें निशाना बनाना मुमकिन नहीं रहा था। फिरोज की आवाज़ सुनकर मैंने समझ लिया कि अब आइजक को जिंदा पकड़ने के लिए हमारी चाल कामयाब नहीं हो सकेगी। वो अगर अंदर आने के बजाय बाहर ही रुककर इंतजार करते तो शायद मैं किसी न किसी तरह आइजक को बाहर निकालने में कामयाब हो जाता। लेकिन उन्होंने अंदर आकर और मुझे मुखातिब करके मुझसे अपना ताल्लुक जाहिर कर देने के बाद उसे नामुमकिन बना दिया था। इसके सिवा कोई चारा नहीं रहा था कि मैं खुलकर आइजक के सामने आ जाता। मैंने वक्त ज़ाया किए बगैर अपना रिवॉल्वर आइजक पर सीधा करके कहा, तुम्हारा खेल खत्म हो चुका आइजक। जिंदगी चाहते हो तो खुद को हमारे हवाले कर दो। तुम चारों अपने अपने हाथ ऊपर उठा लो। मेरे साथ ही साथ शराफत अली ने भी अपने रिवॉल्वर का रुख उन लोगों की तरफ कर दिया था। आइजक के साथ खड़े तीनों अफराद ने जल्दी से अपने अपने हाथ उठाकर सर पर धर लिए थे, मगर आइजक मेरी बात सुनकर कहकहा लगा के बोला, बच्चे हो अभी बरखुरदार, मेरे बारे में जानते नहीं हो अभी। मैं तेरी सरगर्मियों को पहले ही शक की निगाह से देखा करता था, लेकिन वो बेवकूफ़ लिज़ी मेरी बातों पर यकीन नहीं करती थी। उसे बड़ा मान है अपने हुस्न पर। वो कहती थी कि उसने तुझे अपनी जुल्फों से बांधकर बेबस कर रखा है, तू हमारे खिलाफ सोचने की गलती भी नहीं करेगा कभी। मगर मैं किसी मुसलमान पर अंधा एतबार नहीं करता। मैं जानता हूँ तुम्हारी कौमी गैरत किसी लम्हे भी बेदार हो सकती है। तुम लोग किसी भी वक्त सरकशी और बगावत पर आमादा हो सकते हो। मुझे बताओ, लिज़ी के साथ क्या सलूक करके आए हो तुम? वो जिंदा है या उसे ठिकाने लगा दिया तुम लोगों ने? उसकी तुम फिक्र ना करो यहूदी कुत्ते, हमने सबका इंतजाम कर दिया है। अगर तुमने खुद को हमारे हवाले ना किया और मज़ाहमत करने की कोशिश की तो जिंदा नहीं बच सकोगे आज। तुम दोनों आगे आकर इन्हें संभालो, मैं इस बहरूपिये को देखता हूँ। मैंने खान और फिरोज को मुखातिब किया। उन्हें आगे बढ़ते देखकर आइजक ने बिजली की सी तेजी से जस्त लगाई और हवा में उड़ता हुआ एक नीम तारीख गोशे में जा ठहरा। वहां पहुंचते वो एक लम्हे के लिए नजरों से ओझल हो गया, लेकिन दूसरे लम्हे जब वो मेरे सामने आया तो उसके दोनों हाथों में 2 दस्ती बम थे। उसने मेरे कुछ समझने से पहले एक दस्ती बम की पिन दांतों से खींचकर मेरी तरफ उछाल दी। बम को अपनी तरफ आते देखकर मुझे एहसास हुआ कि उसने क्या हरकत की है। मैंने अपने औसान बहाल रखते हुए फुर्ती से हाथ आगे बढ़ाया और बम के करीब आते ही वॉलीबॉल के अंदाज में उसे हाथ मारकर आइजक की तरफ वापस कर दिया। मेरी उस हरकत ने आइजक को बौखला दिया। वो दूसरे बम की पिन खींचने के लिए उसे मुंह के करीब ले जा चुका था, लेकिन अपने फेंके पहले बम का नतीजा देखते उसने फिर एक जस्त की और दाएं जानिब की दीवार की तरफ भागता चला गया। ऐन उसी वक्त धमाका हुआ और चारों तरफ हल्के नीले रंग का धुआं फैलना शुरू हो गया। धुएं को देखते ही फिरोज ने चिल्लाकर कहा, जिलानी होशियार, ये बम धुएं का था जो उसने तुम्हारी तरफ फेंका था। इस धुएं की आड़ में शायद ये असलहा हासिल करने की कोशिश करेगा, हमसे मुकाबला करने के लिए। धुआं अभी ज्यादा फैला नहीं था, उसका हुजम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। मैंने फिरोज से कहा, तुम इन तीनों का मुकमुका करो, मैं उसको देखता हूँ। ये कहकर मैंने धुएं की दीवार पार करने के लिए उस तरफ छलांग लगा दी जिधर अभी धुआं नहीं फैला था। धुएं के उस पार जाते हुए मैंने खान को यह कहते सुना, खत्म करो यार इन सालों को यही, हम कहाँ लिए फिरेंगे इन्हें। उसके साथ ही स्टैंड गन से गोलियां चलने की आवाज सुनाई दी और फिर इंसानी चीखें और कराहें उभरने लगी। मैंने उधर पहुंचकर आइजक की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाना शुरू कर दी, मगर उसका कहीं निशान तक नजर नहीं आ रहा था। अलबत्ता जिधर वो भागा था उस तरफ दीवार में एक दरवाजा खुला दिखाई दे रहा था मुझे। मैं समझा शायद उधर कोई कमरा है जहां उस बहरूपिये ने असलहा वगैरह जमा कर रखा है, लिहाजा मैंने भी उस दरवाजे की तरफ दौड़ लगा दी। इससे पहले कि मैं दरवाजे तक पहुंचता, मैंने दरवाजे को सिमटते हुए महसूस किया। यूं लग रहा था जैसे दोनों तरफ की दीवारें आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़कर उसको बंद कर देना चाहती हैं। ये देखते ही मैं पूरी कुव्वत से दौड़ता हुआ दरवाजे को पार कर गया। मैं जब उसके बिल्कुल नजदीक पहुंचा तो मुझे यूं लगा था जैसे दोनों तरफ से बढ़ती हुई दीवारें एक झटके के साथ रुककर यूं पीछे हटी थी, जैसे वो मुझे उस दरवाजे से गुजरने के लिए रास्ता दे रही हूँ। उस तरफ 2 या 2.5 फुट हमवार जमीन के बाद सीमेंट का पुख्ता फर्श ढलान की तरह नीचे होता चला गया था। तकरीबन 8-10 फुट चौड़ी उस पुख्ता ढलान के दोनों तरफ 3-3 फुट चौड़े छोटे छोटे जीने बने हुए थे। ये कोई तहखाना मालूम होता था जिसकी दीवारों पर दोनों जानिब रोशनी के लिए बल्ब लगे हुए थे।
جن کی مدھم روشنی میں یہاں کی ہر چیز دیکھی جا سکتی تھی۔ میں اس ڈھلان پر دوڑتا چلا گیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کوئی سرنگ تھی جو ایک ڈھلان کی شکل میں نیچے ہی نیچے آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ آگے بڑھتے ہوئے مجھے اپنے آگے دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں برابر سنائی دے رہی تھیں۔ صاف معلوم ہوتا تھا کہ کوئی مجھ سے چند قدم آگے دوڑ رہا ہے۔ یقیناً یہ آواز آئزک کے قدموں کی تھی۔ وہی مجھ سے پہلے سرنگ میں گھسا تھا، مگر وہ مجھے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ گو یہاں بہت مدھم روشنی تھی، مگر اس ہلکی روشنی میں بھی اپنے سامنے کافی آگے تک بخوبی دیکھا جا سکتا تھا۔ آئزک کی نظر نہ آنے کی وجہ یہی تھی کہ وہ مجھ سے آگے اتنے فاصلے پر تھا کہ میری نظر اس کا احاطہ نہیں کر پا رہی تھی، مگر تنگ اور بند جگہ ہونے کی وجہ سے بھاگتے ہوئے قدموں کی آوازیں مجھ تک ضرور پہنچ رہی تھیں۔ جس طرح میں آئزک کے قدموں کی آوازیں سن رہا تھا، اسی طرح آئزک بھی یقیناً میرے قدموں کی آوازیں سن رہا ہوگا، جبھی وہ اب تک بھاگتا چلا جا رہا تھا، ورنہ سرنگ میں اتنی دور آ جانے کے بعد اسے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے اس طرح بھاگنے سے میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ اس سرنگ کے دوسری جانب بھی باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ ضرور ہوگا۔ یوں بھی سرنگ جس طرح بنائی گئی تھی اسے دیکھ کر یہی کہا جا سکتا تھا کہ وہ کوئی زیر زمین ایسا راستہ ہے جس کے ذریعے تنظیم کے لیے کام کرنے والے ایسے لوگوں کی آمد و رفت رہتی ہوگی جو کسی کی نگاہ میں آئے بغیر آئزک تک پہنچنا چاہتے ہوں گے۔ اس کی لمبائی، چوڑائی اور پختگی کو دیکھتے ہوئے یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ وہاں چھوٹی بڑی گاڑیوں کی آمد و رفت بھی ہوتی ہے۔ یہ تو مجھے معلوم ہی تھا کہ اس آستانے کو منشیات کے کاروبار کے مقامی مرکز کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ کراچی کے باہر سے آنے والی تمام منشیات، ہیروئن، چرس، کوکین اور دیگر تمام نشے آور اشیاء یہیں اسٹور کی جاتی تھی اور یہیں سے انہیں دیگر علاقوں میں سپلائی کیا جاتا تھا۔ چنانچہ منشیات کو آستانے تک پہنچانے کے لیے بھی شاید یہی راستہ بنایا گیا تھا۔ اگر میرا اندازہ درست تھا تو سرنگ کا اختتام کسی عمارت کے احاطے میں ہونا چاہیے تھا۔ ہم بہت دور تک آ چکے تھے، لیکن سرنگ کا آخری سرا اب تک نہیں آ سکا تھا۔ میرے آگے بھاگتے ہوئے آئزک کے قدموں کی آواز سے مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ میرے اور اس کے درمیان فاصلہ آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ شاید آئزک بھاگتے بھاگتے تھک گیا تھا، جس کی وجہ سے اس کے پاؤں سست پڑنے لگے تھے۔ یہ اندازہ ہوتے میں نے اپنی رفتار اور تیز کر دی۔ چند ہی لمحے بعد آگے چڑھائی شروع ہو گئی۔ میں نے آئزک کو اوپر کی طرف بھاگتے ہوئے دیکھ لیا۔ میرے اور اس کے درمیان اب بھی اچھا خاصا فاصلہ تھا، مگر میں اسے بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ وہ پیچھے مڑ کر دیکھے بغیر بھاگا جا رہا تھا، لیکن اس کے قدم پوری طرح اس کا ساتھ نہیں دے پا رہے تھے۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ بہت تھک چکا ہے۔ میرے ہاتھ میں سائلنسر لگا ریوالور موجود تھا۔ میں نے ریوالور سیدھا کر کے اس کی ٹانگ کو نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے سے بھی بھاگتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میں اب تک یہی سمجھ رہا تھا کہ اس سرنگ نما راستے پر دوڑنے والے آئزک اور میں صرف دو ہی افراد ہیں، لیکن کسی تیسرے شخص کے وجود کا احساس ہوتے ہی میں چونک پڑا۔ میری حیرانی کی بڑی وجہ یہ تھی کہ میں نے راستے میں کوئی موڑ یا کوئی ایسا دروازہ نہیں دیکھا تھا جس کے بارے میں یہ سوچا بھی جا سکتا کہ میرے تعاقب میں آنے والا اس سے نکل کر میرے پیچھے لگ گیا ہوگا۔ آنے والے کے قدموں کی آواز زیادہ دور نہیں تھی، لہٰذا آواز سنتے میرا پیچھے مڑ کر دیکھنا ایک فطری امر تھا۔ میں نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا اور یہ دیکھ کر اطمینان کا سانس لیا کہ میرے تعاقب میں آنے والا شرافت علی تھا، لیکن میرا یہ لمحے بھر کا پیچھے مڑ کر دیکھنا آئزک کو زندہ رہنے کا بہانہ مہیا کر گیا۔ شرافت علی کو دیکھ کر میں دوبارہ آئزک کی طرف پلٹا تو وہ غائب ہو چکا تھا۔ اسے نہ پا کر میں پوری قوت سے دوڑتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ شرافت علی نے پیچھے سے مجھے آواز دی، جیلانی آگے نہ جاؤ، وہ ادھر ہی بائیں ہاتھ ایک دروازے میں گھسا ہے۔ میں نے شرافت علی کی بات سنتے ہی رک کر اپنے بائیں ہاتھ کی دیوار کو دیکھا۔ دیوار بالکل ہموار تھی، وہاں کسی دروازے کھڑکی کا کوئی نشان تک نظر نہیں آتا تھا۔ میں نے حیران ہو کر شرافت علی کو دیکھا۔ کون سے دروازے کی بات کر رہے ہو بھائی؟ وہ میرے قریب پہنچ کر اپنی پھولی ہوئی سانسوں پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، ادھر، یہاں۔ اس نے دیوار پر ایک جگہ ہاتھ رکھ کر مجھے بتایا، ٹھیک اسی جگہ سے اندر گیا ہے وہ، میں نے خود دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے۔ لیکن یہاں تو کسی دروازے کا وجود ہی نہیں ہے، پوری دیوار بالکل سپاٹ ہے، پھر وہ دیوار میں کیسے گھس سکتا ہے؟ کوئی جادوگر یا آسیب تو نہیں ہے وہ کہ اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا ہو؟ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، وہ آگے گیا ہوگا۔ غلط فہمی کیسی؟ تم یقین کرو، میں نے اسے ٹھیک اسی جگہ دیوار میں گھس کر غائب ہوتے دیکھا ہے۔ وہ دیوار کو ٹٹولنے لگا۔ میں نے بھی آگے بڑھ کر دیوار پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ دیوار پر سیمنٹ کا پلستر تھا جس میں اوپر سے نیچے تک کوئی 1-1 فٹ کے فاصلے پر سیاہ رنگ کی لائنیں دی ہوئی تھیں۔ شرافت علی نے دیوار کو ہاتھ سے ٹھونکتے ہوئے کہا، اس جگہ کوئی خفیہ راستہ ضرور ہے جس سے گزر کر آئزک دوسری طرف گیا ہے۔ اس دروازے کو کسی مکان کے نظام کے تحت کھولا اور بند کیا جاتا ہوگا۔ تم نے اس دروازے کو تو دیکھا ہی ہے جس سے گزر کر ہم یہاں آئے ہیں۔ اس کا سسٹم کو جیسا رکھا گیا ہے کہ جیسے ہی کوئی شخص دروازے کے قریب پہنچتا ہے، دیوار کا ایک حصہ پیچھے ہٹ کر اسے گزرنے کے لیے راستہ دے دیتا ہے۔ میرا خیال ہے یہاں موجود دروازہ کسی اور طریقے سے کھولا جاتا ہوگا۔ اگر ہم کوشش کریں تو اسے کھولنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، بشرطے کہ وہ موجود ہوا۔ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی شرافت علی۔ اگر یہاں کوئی دروازہ ہے تو اسے کھولنے اور بند کرنے میں کچھ وقت تو لگتا ہی ہوگا نا۔ ایسا جادوئی دروازہ نہیں ہو سکتا کوئی کہ لمحوں میں آئزک کو نگل کر اس طرح بند ہو جائے جیسے اس کا پہلے کوئی وجود ہی نہ رہا ہو۔
तुम ये बात इतने यकीन से क्यों कह रहे हो? मान लो कि तुम्हारी आंखों ने धोखा खाया है। नहीं जिलानी, मैंने ये कोई ख्वाब नहीं देखा था। यहाँ दरवाज़ा ज़रूर है। ये जो तुम इस दीवार पर ऊपर से नीचे तक सेयर लाइनें बनी देख रहे हो, ये इस दीवार की ज़ेबाइश के लिए हरगिज़ नहीं है। तुम खुद सोचो, एक ऐसे तहखाने में जिसका चंद मखसूस लोगों के सिवा किसी को भी इल्म ना हो, ज़ेब व ज़ीनत का सामान करने की क्या ज़रूरत है किसी को? कौन इसे देखने आता होगा यहाँ? बात तो तुमने ठीक कही है शराफत अली, फिर इन लाइनों का मकसद क्या है तुम्हारे ख्याल में? वो मुस्कुरा कर बोला, ये यहाँ मौजूद दरवाजे को दूसरों की नज़रों से ओझल रखने के लिए बनाई गई हैं। मैंने ज़रा हैरान होकर पूछा, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हारी बात मेरी समझ में नहीं आई अब तक। इन एक एक इंच की स्याह पट्टियों का किसी दरवाजे से क्या ताल्लुक हो सकता है? मेरे भाई, इतने सामने की बात समझ में नहीं आ रही तुम्हारी? हैरत है मुझे। तुम ये तो जानते हो ना कि अगर दीवार में कोई खुफिया दरवाज़ा बना हो तो उसके जोड़ दीवार में अलग से नज़र आते हैं। कितनी ही महारत से काम किया जाए, एक बारीक सी लकीर नज़र ज़रूर आती रहती है जो देखने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जो कर लेती है। ये पट्टियाँ इस लकीर को छुपाने के लिए ही बनाई गई हैं। अब समझे? उसकी बात सुनकर मैं उछल पड़ा। उसने वाकई एक ऐसी बात बताई थी जिसके बारे में मैं सोच भी नहीं सकता था। वो मुझसे बातें करते हुए मुसलसल दीवार पर हाथ फेरता और उसे टटोलता जा रहा था। उसकी बात सुनकर अचानक मुझे ख्याल आया कि जब मैंने दीवार पर हाथ फेरा था तो मेरी उंगलियां एक जगह अटकी थीं। ऐसा ही लगा था जैसे उस जगह से दीवार का पलस्तर हल्का सा चटक गया हो, जिसकी वजह से वहां हल्की सी दरार पड़ गई हो। मैंने ये ख्याल आते ही फौरन उस दरार को दोबारा तलाश करने की कोशिश शुरू कर दी। जल्द ही मुझे उसमें कामयाबी हासिल हो गई। मैंने चिल्लाकर शराफत अली से कहा, इधर आओ। ये देखो शराफत अली, मेरा ख्याल है जो कुछ तुम उस दीवार में ढूंढने की कोशिश कर रहे हो, मैंने उसे तलाश कर लिया है।